बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी में कुछ दिन पहले ये वाक़या पेश आया कि वहाँ पे एक चाकू बरदार आदमी ने एक शॉपिंग मॉल में हमला किया और वहाँ पे उसने कई ख़वातीन को जो है वो जान से मार दिया और कई लोगों को उसने ज़ख्मी किया। और इस दौरान में पाकिस्तान के एक जो सिक्योरिटी गार्ड था वहाँ मौजूद था ड्यूटी पे, उसने उस हमलावर को रोका, उसके साथ लड़ाई की और उसके बाद गालिबन वो उसको मारने में कामयाब हो गया या सिक्योरिटी वालों ने उसको जान से मार दिया। लेकिन इस लड़ाई के दौरान में ये जो पाकिस्तान का फ़र्द था, सिक्योरिटी गार्ड था, ये भी अपनी जान से हाथ धो बैठा। और आपके सामने इस ख़बर को रखने का जो पर्पस है, जो मकसद है, वो ये है कि ये जो आदमी था पाकिस्तान से इसका ताल्लुक़ था और कुछ ही अर्सा पहले ये ऑस्ट्रेलिया में मुंतकिल हुआ था, शिफ्ट हुआ था। और उसका भाई ये बात कहता है कि ये जो मेरे भाई जो ऑस्ट्रेलिया में मौजूद थे, ये अब हमें कहा करते थे कि मैं ऑस्ट्रेलिया पहुंच गया हूं, वहां जाके सेट हो गया हूं और अब इंशाल्लाह मुस्तकबिल जो है वो रोशन है। कहने की बात यह है कि नाज़रीन किराम, पाकिस्तान में बहुत सारे लोग इस वक्त ऐसे हैं कि जो जल्दी से यहाँ से निकल जाना चाहते हैं, बाहर जाना चाहते हैं और इस मुल्क को छोड़ना चाहते हैं। मैं ये बात नहीं कहता कि बाहर जाना शरई तौर पे जायज़ है या नाजायज़ है, इस बहस में मैं अभी नहीं पढ़ता, लेकिन मैं सरदस्त सिर्फ़ इस बात की तरफ इशारा करना चाहता हूँ कि जो लोग बाहर चले जाते हैं या वो फ़र्द बाहर चला गया, ऑस्ट्रेलिया में चला गया, अब वो ये महसूस कर रहे थे कि अब उनका मुस्तकबिल जो है वो महफूज हो गया है, अब वो सेफ़ हैं और इंशाअल्लाह फ़ाइनेंशली तौर पे वो स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। लेकिन नाज़रीन इकराम, सच बात यह है कि जो मुस्तकबिल के हालात होते हैं उसका सही इल्म अल्लाह ताला के पास होता है। हर बंदे को एफ़र्ट करनी चाहिए, कोशिश करते रहना चाहिए, लेकिन इस बात को अपने जहन में रखना चाहिए कि हमारे पास अल्लाह ताला की जो नेमतें मौजूद हैं उन पर हम नज़र रखें। पाकिस्तान में रहते हुए ज़रूरी नहीं है कि आप हर वक्त ये बात सोचते रहें कि मैं किस तरह, कौन सा वो दिन आए, कौन सा वो लम्हा हो कि पाकिस्तान को जो है वो छोड़ के किसी दूसरे मुल्क जो है वो बंदा शिफ्ट हो जाए। जब हम में से हर बंदा इस तरह सोचता है, इस एंगल से चीज़ों को लेता है, तो इसका नुकसान ये होता है कि उसके पास जो अल्लाह ताला की नेमतें मौजूद होती हैं वो उसकी नाशुक्री करना शुरू कर देता है और अल्लाह ताला ने जो उसको नेमतें अता की होती हैं उसकी उसको कदर नहीं होती है। जबकि अल्लाह ताला ने ईमान की सूरत में, इस्लाम की सूरत में हमें जो नेमतें अता फ़रमाई हैं, उसके अलावा बहुत बड़ी बड़ी नेमतें अल्लाह ताला ने हमें अता फ़रमाई हैं। इसका अंदाज़ा तब होता है कि जब हमसे वो नेमत छिन जाती है। बाहर जाना, यकीनन मैं ये नहीं कहता कि पाकिस्तान के हालात जो है वो बड़े परफेक्ट हैं। पाकिस्तान में मामलात, हालात बड़े ख़राब हो सकते हैं, लेकिन इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि अल्लाह ताला की आपके ऊपर जो रहमतें और उसके फ़ज़ल और उसका जो ब्लेसिंग्स मौजूद हैं, आप उसकी नाशुक्री करना शुरू कर दें। मैं आपको इसकी छोटी सी एक मिसाल देता हूँ कि खुदा न खास्ता अगर आपको या आपके किसी रिश्तेदार को ज़रूरत पड़ जाए कि आपको ऑक्सीजन जो है वो हॉस्पिटल में लगानी पड़ जाए या आपके कोई अज़ीज़ रिश्तेदार जो है वो वेंटिलेटर पे चला जाए, तो नाज़रीन किराम, अगर वो आपको ख़रीदनी पड़ जाए तो उसकी कीमत जो है उसकी ऑक्सीजन की कीमत 1 किलोग्राम जो है तकरीबन, अगर 10 किलोग्राम का सिलेंडर है तो आपको तकरीबन 10,000 का मिलता है। इसका मतलब यह है कि 1 किलो जो ऑक्सीजन होती है अगर हम ख़रीदते हैं तो वो 1,000 की होती है। जबकि मैं आपको बताऊं कि एक इंसान रोज़ाना जो ऑक्सीजन इनहेल करता है और बाहर निकालता है, जो उसको अल्लाह ताला ने फ्री में अता की है, वो तकरीबन 400 से 500 किलोग्राम होती है। तो अगर हम गौर करें इस तरह की चीज़ों पे तो बेशुमार चीज़ें ऐसी हमारे सामने आएंगी जो अल्लाह ताला ने हमें फ्री अता फरमा रखी हैं। तो सवाल ये है कि हम उन पे कब गौर करते हैं और इन पे जो है गौर करना क्यों ज़रूरी है। अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाते हैं, व क़लीलुम मिन इबादिय शकूर, कि बहुत ही कम लोग ऐसे हैं इस दुनिया में जो कि शुक्रगुज़ार होते हैं, जो कि अल्लाह ताला का उस तरह शुक्र अदा करते हैं जिस तरह के उनको अदा करना चाहिए। तो अगर हम अल्लाह ताला की अता करता बहुत सारी नेमतों पे नज़र रखेंगे तो अल्लाह ताला ने हमें जिन हालात में रखा है उस पे भी हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना शुरू कर देंगे। और जब हम शुक्र करेंगे अल्लाह ताला का, तो इसका फ़ायदा क्या होगा कि अल्लाह ताला उन नेमतों में इजाफ़ा करता चला जाएगा। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि व इन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम,
اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں مزید عطا کرتا جاؤں گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں، سب سے پہلا کام ہم نے یہ کرنا ہے کہ ان نعمتوں پہ غور کرنا ہے، سوچنا ہے ان کے بارے میں، اور جب ہم ان کے بارے میں معلومات حاصل کریں گے، اپنی انفارمیشن بڑھائیں گے، اپنا نالج بڑھائیں گے، تو کیا ہوگا کہ ہمارے زبان سے، ہمارے اعضاء سے شکر کے جذبات پیدا ہوں گے۔ ایک بہت ہی پیاری حدیث ہے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، من اصبح منکم آمنا فی سربہ معافا فی جسدہ ولہ قوت یومہ فکأنما حیزت لہ الدنیا بحذافیرہا۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا تھا کہ وہ بندہ کہ جس نے اس حال میں صبح کی کہ وہ امن کی حالت میں تھا، اس کو دشمن کا خوف نہیں تھا، اس کا جسم جو ہے وہ صحیح سلامت تھا۔ جو اگلا جملہ ہے اس میں آپ نے فرمایا کہ اس کا جسم صحیح سلامت تھا، اس میں کوئی مسئلہ موجود نہیں تھا جب اس نے صبح کی۔ وَلَهُ قُوتُ يَوْمِهِ، اور اللہ کے رسول نے آگے ارشاد فرمایا کہ اس کے پاس ایک دن کا کھانا موجود تھا۔ ناظرین کرام، ایک ماہ کا کھانا نہیں، ایک ہفتے کا کھانا نہیں، ایک سال کا کھانا نہیں، اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ اس کے پاس ایک دن کا کھانا موجود تھا۔ آپ نے فرمایا فَكَأَنَّمَا حِيزَتْ لَهُ الدُّنْيَا بِحَذَافِيرِهَا، اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ وہ ایسے ہے کہ جیسے دنیا اس کے سامنے تمام جو ہے وہ آرائش کے ساتھ موجود ہوئی ہے۔ تو اگر ایک بندے کے پاس ایک دن کا کھانا موجود ہو تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں وہ ایسی ہے کہ جیسے ساری دنیا اس کے سامنے لا کے حاضر کر دی گئی ہے۔ تو ہمارے پاس تو بہت دن کا کھانا الحمدللہ بہت سارے لوگوں کے پاس موجود ہوتا ہے۔ تو ایسے میں ہمارے پاس کھانے کی صورت میں، صحت کی صورت میں، اولاد کی صورت میں، ماں باپ کی صورت میں جو نعمتیں موجود ہیں ان پہ ہم نے نظر رکھنی ہے، اور نظر رکھنے کے بعد کیا کرنا ہے، اس زبان سے شکر ادا کرنا ہے۔ اور صرف زبان سے شکر ادا نہیں کرنا بلکہ اپنے اعضاء کو شکر کے طور پہ اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکا دینا ہے۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سوال کرتی ہیں کہ اللہ کے رسول، آپ کے سارے اگلے پچھلے گناہ اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیے ہیں، تو آپ اس کے باوجود اتنی زیادہ عبادت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے سامنے؟ تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، افلا اکون عبدا شکورا، تو ایسا کیوں نہ ہو، اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنی بڑی نعمتیں عطا فرمائی ہیں تو میں کیوں نہ اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بندہ بن جاؤں۔ تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام شکر کے طور پہ زیادہ سے زیادہ عبادت کیا کرتے تھے۔ تو شکر کے طور پہ ہم نے کیا کرنا ہے، شکر کا مقصد یہ ہے، شکر کا جو آبجیکٹیو ہے وہ اس صورت میں پورا ہوگا کہ ہم اپنے اعضاء کو، اپنے ماتھے کو اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکا دیں گے، پھر شکر کا حق ادا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے داؤد علیہ السلام کو جو ہے وہ بہت ساری نعمتیں عطا فرمائیں۔ داؤد علیہ السلام کو، سلیمان علیہ السلام کو بے شمار نعمتوں سے نواز رکھا تھا اللہ تعالیٰ نے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اعملوا آل داؤد شکرا، اے آل داؤد شکر کے طور پہ تم نے کیا کرنا ہے، شکر کے طور پہ تم نے عمل کر کے دکھانا ہے۔ تو شکر جو ہے وہ عمل کرنے کا نام ہے۔ شکر تب ادا ہوگا جب ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے عمل کر کے دکھائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں جس بھی حال میں رکھا ہے، ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی دوسرے کو جو نعمت عطا کی ہو آپ کو نہیں دی ہے، تو آپ کو اس کے بدلے میں کوئی دوسری نعمت اللہ تعالیٰ نے عطا کر رکھی ہو۔ ضروری نہیں ہوتا کہ بظاہر فائنینشلی ایک بندہ سٹرونگ ہے تو وہ آپ سے یقینی طور پہ خوش ہو سکتا ہے خوش بھی ہو، اللہ تعالیٰ اس کو خوش رکھے، لیکن ضروری نہیں ہوتا کہ وہ آپ سے لازماً خوش ہی ہو سکتا ہے کہ آپ کی جو زندگی ہے وہ اس سے زیادہ اطمینان بھری زندگی جو ہے وہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ گزار رہے ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو پاکستان میں رکھا ہے تو آپ ہر وقت اس حوالے سے پریشان مت ہوا کریں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ جو ہے وہ باہر چلے جائیں، لیکن اس کے بعد آپ کسی بڑی آزمائش میں خدا نخواستہ مبتلا ہو جائیں۔ تو اگر آپ پاکستان میں رہتے ہیں تو پاکستان میں رہتے ہوئے ان چیزوں پہ نظر رکھیں جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کر رکھی ہیں۔ یقیناً پریشانیاں مسائل ہیں، آپ ان سے نکلنے کی تگدو کرتے رہیں، دعا کرتے رہیں، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو نعمتیں عطا فرمائی ہیں آپ ان کی ناشکری کریں۔ شکر کریں، اللہ تعالیٰ اور زیادہ عطا فرمائے گا۔